खुद शाहिद खान अब्बासी साहब साबिक वज़ीर आज़म हमारे साथ मौजूद है। भाई साहब बहुत शुक्रिया मैं शो में ज्वाइन करने के लिए। भाई साहब पहले इमरान खान साहब के जो मामलात हैं इस पर अगर हम आपसे बात करें, उन्होंने अपने बारे में तो ज़ाहिर एतराफ़ किया कि जब वो अपोजिशन में थे तब भी उनको एजेंसियां बताती थी शरीफ खानदान की और जरदारी साहब की करप्शन के बारे में। 2008 से लेकर 2018 तक उन्होंने ही उनको बताया। फिर वो ये कह रहे हैं कि मगर जब वो इक़्तिदार में आए तो कभी एक्सीलरेटर पर पाँव रख देती थी इस्टेब्लिशमेंट, कभी उसको स्लो डाउन कर लेती थी, तो एहतसाब कामयाब नहीं हो सका, उनके ऊपर सारा का सारा इल्ज़ाम आया। और अब वो वाज़ेह तौर पर कह रहे हैं कि इस्टेब्लिशमेंट अभी भी नज़रसानी करे, यानी कि आप लोगों के ऊपर हाथ है, वो हाथ हटाए और उनके ऊपर वापस जाए। तो ये तो वाज़ेह तौर पर वो इस्टेब्लिशमेंट को भी चार्जशीट कर रहे हैं, अपने माजी को भी चार्जशीट कर रहे हैं, मगर आपको भी चार्जशीट कर रहे हैं कि आपके ऊपर इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट का हाथ है जो उनको हटाना चाहिए। देखिए, बड़ी देर से बातें याद आती हैं इमरान खान साहब को, और झूठे आदमी का बुनियादी जो उसकी बात आपको नज़र हमेशा आएगी, उसके बयान आपस में नहीं मिलते, एक दिन का बयान दूसरे से नहीं मिलता। तो अब अपनी तमाम नाकामियाँ जो हैं 4 साल की, जो मईशत को तबाह किया, जो मुल्क में एहतसाब को इस्तेमाल करके इंतकाम के लिए आज ब्यूरोक्रेसी सारी मफलूज हो चुकी है, मुल्क में कोई फ़ैसले नहीं होते, तो इसकी सारा जो गंद है अपने किए का वो दूसरों पर डालना चाहते हैं। तो इमरान खान साहब ये बता दें कि क्या उनको इस्टेब्लिशमेंट ही लेकर आई थी 2018 के इलेक्शन में, ये बात भी वजाहत कर दें। कल ये भी कहना है उन्होंने कि मैं तो गलती से आ गया था, इस्टेब्लिशमेंट ले आई, मुझे पता नहीं था। ये जो पूरी अपोजिशन का हर लीडर जो है जो जेल में गया, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का हर लीडर जेल में गया, कोई साल रहा, कोई 2 साल रहा, दूसरे लोग जेल में गए, क्या ये इमरान खान का किया था या इस्टेब्लिशमेंट का किया था, ये बता दें। क्योंकि और जो केस बने हैं वो इमरान खान साहब ने बनाए हैं या इस्टेब्लिशमेंट ने बनाए हैं, इन सब चीज़ों की वजाहत ज़रा कर दें कि अगर वो प्राइम मिनिस्टर बैठे थे तो कर क्या रहे थे मुल्क के अंदर, उनके क्या इख्तियारात थे, क्या करते थे सारा दिन। क्योंकि मुल्क के जो हालात हैं, ना कोई फैसला हुआ, आज खरबों रुपए के हर जगह कर्जे मौजूद हैं मुल्क के अंदर, मुल्क के जो कर्जे थे वो दुगने हो चुके हैं। इनका जवाब इमरान खान साहब दें ना, क्या ये उनका किया है, ये भी इस्टेब्लिशमेंट ने किया है। तो हमेशा इमरान खान साहब की आदत है कि हमेशा अपना किए का जो इल्ज़ाम है दूसरों पर डालते हैं। मगर भाई साहब तो ये बता दें कि 4 साल की बात कर रहे हैं उसमें तो आज इमरान खान साहब कह रहे हैं, मगर माजी में तो आप लोग भी कहते रहे ना कि जो कुछ नवाज शरीफ के खिलाफ हुआ, जिस तरीके से JIT बनी, जिस तरीके से मॉनिटरिंग जज लगा, जिस तरीके से चीज़ों को मैनेज किया गया, उसमें एस्टैब्लिशमेंट का बहुत किरदार था। ज़ाहिर है वो एस्टैब्लिशमेंट को आज चार्जशीट कर रहे हैं, अपने आप को भी कर रहे हैं कि उनको सब बातें एस्टैब्लिशमेंट ही बताती थी और वो तर्जुमानी कर देते थे, मगर आप लोग भी तो ये बातें कहते ही रहे ना कि ये काम हुआ करता था। जी, हमने कहा जो कुछ हुआ है वो सबके सामने है। आज इमरान खान साहब कह रहे हैं कि नहीं, उनको तो बचाया है एस्टैब्लिशमेंट ने। क्या बचाना ये होता है कि हुकूमत टूट जाए, आप ना पूरी ज़िंदगी के नाअहल हो जाएं, आप जेल चले जाएं, आपकी बेटी जेल चली जाए, आप 3 दफ़ा कन्विक्ट हो जाएं, 2 दफ़ा लैब में कन्विक्ट हो जाएं, जजेस को ब्लैकमेल करके कन्विक्ट हो जाएं, आपकी अपील्स के फैसले ना हो। क्या ये सब इस मुल्क के अंदर हुआ है? ये सब मुल्क की हकीकत का हिस्सा है। और मैं तो इसीलिए कहता हूँ ज़रा हम सबको इन हकाइक को ज़रा परखना चाहिए। मगर भाई साहब वो ये तो कह रहे हैं ना कि अगर जब वो अपने इन बयानात से ये कन्फेशन कर रहे हैं कि मैं सिलेक्टेड था, अगर तो वो ये भी तो इंप्लाई कर रहे हैं कि आप भी सिलेक्टेड हैं, और वो एस्टैब्लिशमेंट को यही कह रहे हैं कि वो अब नजरसानी करें सारे के सारे मामले पर, क्योंकि इस तरीके से मुल्क नहीं चल सकता है। वो आपके बयानिए को भी तो दम तोड़े, उनका तो बयानिए कभी था नहीं कि वो के एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ हो। ज़ाहिर है हालिया दिनों में उनके कुछ इख्तिलाफात सामने आ रहे हैं, वो आपको भी तो सिलेक्टेड ही साबित कर रहे हैं। चले, उन्होंने खुद तो कबूल कर लिया ना कि सिलेक्टेड थे, तो मैं तो अपने आप को सिलेक्टेड नहीं समझता, ना ही सिलेक्टेड की कोई गुंजाइश है। मैं तो बड़ी पूरे वसूख से कहता हूँ कि जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने हुकूमत ली है, ये इससे ज़्यादा मुश्किल सियासी फ़ैसला किसी जमात ने पाकिस्तान की तारीख में नहीं किया, और उसकी एक सियासी कीमत है। लेकिन आज हम सबको ये देखना है, इमरान खान साहब ये बताएं कि आज मुल्क के हालात का ज़िम्मेदार कौन है। जहाँ पर हम पहुँचे हैं, क्या हम उसकी भी बात कर सकते हैं? क्या हम उसकी भी हल तलाश कर सकते हैं? या ये हल यही है कि मुझे सॉल्यूशन ने ये कहा तो उसने ये कह दिया? ये पुरानी जो कहानियाँ हैं, ये दोहराने की अब गुंजाइश नहीं है। आज मुल्क के मसाइल को हल करने की ज़रूरत है। तो वो इल्ज़ामात से और गालियों से और धमकियों से इमरान खान साहब ने हिसाब देना, तो अपने 150 करोड़ का हिसाब दे दें जो इलेक्शन कमीशन उनसे मांग रहा है, जो बैरूनी मुल्क से आया, वहाँ की कंपनियों से आया,
وہاں کے بیرونی غیر ملکی شہریوں سے آیا، اس کا حساب تو دے نہیں پاتے ہیں۔ جو 16 اکاؤنٹ کھلے ہوئے تھے وہ کس کے تھے؟ نواز شریف صاحب نے اپنے ہر ایک ایک پیسے کا حساب 9 سال مشرف کے زمانے میں دیا ہے اور 4 سال ان کے زمانے میں دیا ہے، اور یہ اللہ کا کرم ہے کہ ایک پیسے کی کرپشن نواز شریف پہ نہ مشرف ثابت کر سکا نہ عمران خان ثابت کر سکا۔ ویسے میں آج باتوں سے بات نہیں بنے گی۔ ظاہر سارے معاملے میں تحریک انصاف سے بھی سوالات ہوتے ہیں، ہم اپنے ناظرین کو بتا دیں مسلسل انہیں پروگرام میں لانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آج بھی ہم نے مدعو کیا ہے، اگر وہ جوائن کرنا چاہے تو ابھی بھی پروگرام میں آ سکتے ہیں۔ مگر جو آپ نے بات کی نا کہ ملک کے کیا حالات تھے اور یہ سارا معاملہ، میں عمران خان صاحب والی ٹاپک پر آنے سے پہلے ایک کنٹروورسی ہے جس کے آپ بھی مرکزی کردار کے طور پر سامنے آ رہے ہیں کہ وہاں پر اسحاق ڈار صاحب کی نواز شریف سنتے ہیں، یہاں پر مفتاح اسماعیل صحیح کر رہے ہیں، شہباز شریف کو لگتا ہے اور آپ کی بھرپور سپورٹ ہے، اور وہ میٹنگ جس میں نواز شریف صاحب اٹھ کر چلے گئے، خبر ہے کہ اس میں آپ نے ہی کہا تھا ڈار صاحب کو کہ جی پھر آپ پاکستان واپس آ جائیں ورنہ لندن سے ڈکٹیٹ نہ کریں، اس وقت معاملات اتنے خراب ہیں کہ ہم IMF کے پروگرام کے خلاف نہیں جا سکتے ہیں، یا آپ نے ہی کہا تھا جس کے بعد وہ اٹھ کے چلے گئے؟ نہیں دیکھیں، اٹھ کے جانے کی بات ان کو یہ بات قبول نہیں تھی کہ ہم قیمت بڑھائی جائے، انہوں نے اس سے اختلاف کیا، ان کو یہ بات پسند نہیں تھی، لیکن ہم نے یہ کہا کہ حقائق یہ ہیں کہ ایک اوگرا کا نظام ہے جو 30 سال سے ملک کے اندر چل رہا ہے، پرائز کو اسٹیبلش کیا جاتا ہے، ہم اس کی نفی نہیں کر سکتے۔ اس کی نفی ایک ہی طریقے سے کی جاتی ہے کہ حکومت سبسڈی دے، اور حکومت نے کبھی بھی بجٹ کے اندر تیل کی سبسڈی نہیں رکھی، اور آج خاص طور پہ جب کہ ہم ایک IMF پروگرام کے اندر ہیں اور ابھی وہ ری نیگوشیٹ ہو رہا ہے تو اس میں یہ ممکن نہیں ہوگا۔ تو یہ جو میٹنگز ہوتی ہیں یہاں پر رائے کا اظہار ہوتا ہے، ڈسکشن ہوتی ہے، وہاں پر اختلاف بھی ہوتے ہیں، وہاں پر گرمی سردی بھی ہوتی ہے، اور یہ ملک کے معاملے کے لیے ہوتے ہیں، کوئی ذاتی بات تو یہاں پر ہے نہیں، تو اس لیے ہر ایک کی اپنی رائے ہوتی ہے۔ ذاتی بات ہے جو ملک ہے مگر ذاتی بات ہے، اور اس میں یہ بھی مسئلہ ہے کہ آپ بھی اس بات کے حامی تھے جس کے مریم نواز صاحبہ اور نواز شریف حامی تھے کہ یہ ملک ہمیں حکومت نہیں لینی چاہیے آگے، حکومت گرانے کے بعد آپ کنونس ہو گئے ہیں کہ ہم نے درست کیا کیونکہ آپ نے حالات دیکھ لیے ہیں، مگر نواز شریف صاحب اور کیا اسحاق ڈار صاحب نے حالات نہیں دیکھے وہاں پر، یا انہیں سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کیونکہ وہ تو نہیں کنونس ہوئے ابھی تک، اور مریم نواز صاحبہ یہاں ہیں وہ بھی نہیں کنونس ہوئی ہے کہ حکومت لینے کا فیصلہ درست تھا، آپ تو کنونس ہو گئے؟ دیکھیں، میں حکومت بنانے کے بالکل مخالف تھا، لیکن جو ملک کے حالات ہیں وہ یہ ثابت کرتے ہیں کہ ملک 7 مہینے کی کیئر ٹیکر سیٹ اپ کا متحمل نہیں ہو سکتا تھا، آپ دنوں اور ہفتوں میں ڈیفالٹ کر جاتے، وہ سری لنکا والی کیفیت آپ کی بن جاتی، یہ حقیقت ہے۔ اب ہم حکومت میں ہیں اور ہمیں مشکل فیصلے ہم نے کیے ہیں، سیاسی قیمت ادا کی ہے، یہ ہم نے جو فیصلہ کیا اس کی آپ کو قیمت ادا کرنی پڑے گی، اور بار بار شاید کرنی پڑے، کیونکہ آج جو دنیا کے حالات ہیں اس کے اندر مشکلات پیدا ہو رہی ہیں ہمارے ملک کے لیے، ہم نے کچھ سنبھالا دیا ہے، مزید سنبھالا بھی دیں گے، لیکن مشکل فیصلے کر کے ہی معاملہ آگے چلے گا۔ آج ہم نے ایک ذمہ داری اٹھائی ہے، ملک کے معاملات کو درست کرنے کی ذمہ داری اٹھائی ہے، میں نہیں سمجھتا کہ ہمیں ہم اس سے آنکھیں پھیر سکتے ہیں، اب یہ ہماری ذمہ داری ہے، اس کی بے شک ایک سیاسی قیمت ہو، پاکستان کے عوام خود جج کر لیں گے جب الیکشن آئے گا کہ کیا مسلم لیگ نون کا فیصلہ درست تھا یا نہیں تھا، کیونکہ جو حالات عمران خان نے پیدا کیے تھے اس کے بعد تو پاکستان کے لیے جو کوئی گنجائش ہی نہیں رہی تھی ڈیفالٹ کے علاوہ۔ بھائی صاحب اس کے لیے آپ کو دیکھیں پہلے تو اپنے پارٹی کے لیڈر کو کنونس کرنا پڑے گا، ان کی بیٹی کو کنونس کرنا پڑے گا، اسحاق ڈار صاحب کو کنونس کرنا پڑے گا، کیونکہ آپ کے اتحادی آپ کے ساتھ کھڑے تھے، کسی انپاپولر فیصلے پر نہیں بول رہے تھے۔ اس وقت جو انسرٹینٹی پیدا کی ہے وہ مریم نواز صاحبہ کے ٹویٹ نے کی ہے، اور انہوں نے اپنے والد سے منسوب جو بیان دیا اس نے کی ہے، اور پھر اتحادی بھی بولے، پھر زرداری صاحب بھی بولے، MQM بھی بولی، تو اس وقت تو جو سارا معاملہ خراب ہوا ہے آپ کے اندرونی اختلافات کی وجہ سے ہوا ہے نا، آپ انہیں نہیں سمجھا پا رہے تو عوام کو کیسے سمجھائیں گے؟ نہیں دیکھیں، کوئی اندرونی اختلاف نہیں ہے، ایک ایشو پر اختلاف ہے کہ کیا ہم پیٹرول کی قیمت پاس آن کرنی چاہیے یا اس کو سبسڈائز کرنا چاہیے، تو میں نے جیسے کہا کہ سبسڈی کی گنجائش نہیں ہے، اس لیے یہ مشکل فیصلہ آپ کو کرنا پڑے گا۔ مجھے پوری امید ہے کہ عوام اس کو قبول کریں گے۔ حکومت نے کوئی اضافی ٹیکس نہیں لگایا، ڈیزل کی قیمت میں کمی واقع ہوئی ہے اور پیٹرول کی قیمت میں 6 روپے اضافہ ہوا ہے۔ یہ اضافہ مجھے امید ہے کہ اگلے جو چند بلنگ جو پیریڈز آئیں گے اگلے 4-6 ہفتے میں یہ اضافہ بھی دور ہو جائے گا۔ تو گزارش یہ ہے کہ ہمیں ملک کے حالات کو سامنے رکھنا ہے، حکومت میں ہم ہیں، ہم نے حکومت چلانی ہے، مشکل فیصلے کرنے ہیں اور ملک کے حالات کو بہتر بنانا ہے، اس میں انشاءاللہ عوام کو بھی ریلیف اسی عمل سے ملے گی۔ آج پرائس اگر نہ بڑھائی جاتی
تو IMF اس بات کو قبول نہیں کرے گی اور پھر آپ وہیں پر کھڑے ہوتے جہاں ہم اپریل 10 کو کھڑے تھے۔ صاحب آگے بڑھتے ہوئے عمران خان صاحب نے مزید تنقید کی ہے اور انہوں نے یہ کہا کہ جو شہباز گل ہے ان کو جو گرفتاری ہے وہ معاملہ یہ ہے کہ ان سے کسی بھی طریقے سے آپ عمران خان صاحب کے خلاف بیان دلوانا چاہتے ہیں۔ انہوں نے تو ظاہر ہے وہ جو سوالات ہو رہے ہیں کھانے وغیرہ کے حوالے سے اس کی بھی بات کر دی، ایک پوری کانسپریسی بتائی کہ کھانے میں کس طریقے سے زہر ملایا جاتا ہے، مگر کیا یہی حکمت عملی ہے جس کی وجہ سے بار بار اسلام آباد پولیس جو ہے اس کا ریمانڈ چاہتی ہے؟ کیونکہ اگر پولیس کی کسٹڈی میں انہوں نے بیان دے بھی دیا تو وہ جج کے سامنے تو سٹینڈ نہیں کرے گا، تو کیا وجہ ہے کہ ہر حال میں کسٹڈی شہباز گل کی چاہیے؟ کیا عمران خان کو پھنسانے کے لیے ہی چاہتے ہیں؟ وہ یہ بات درست کہہ رہے ہیں؟ دیکھیں یہ ایک تفتیش کا پروسیس ہے، یہ جوڈیشل کنٹرول ہے۔ میں کسی کے خلاف پرچہ بنانے کے حق میں نہیں ہوں، میں جھوٹے پرچوں کے حق میں نہیں ہوں، لیکن ایک پرچہ بنا ہے، جس کی بھی شکایت پر بنا ہے وہ بنا ہے، اب اس کی تفتیش ہو رہی ہے اور میں تفتیش کے عمل میں کسی بھی سختی کا میں قائل نہیں ہوں۔ میں کسی بھی ایسے عمل سے کسی کی حد تک ہو میں اس کا قائل نہیں ہوں۔ ہمارے ساتھ جو کچھ ہوا وہ ٹھیک ہے، ہم نے وہ برداشت کر لیا، ہم کسی ایسے کام کا حصہ نہیں بننا چاہتے۔ تو میں رانا ثناء اللہ صاحب سے ضرور گزارش کروں گا کہ اس معاملے کو دیکھیں کہ یہ شہباز گل صاحب جو ہیں، میں ان کو نہیں جانتا، لیکن جو کچھ انہوں نے اگر کوئی غیر قانون توڑا ہے تو اس کا ان کو تفتیش ہونی چاہیے اور وہ حقائق عدالت میں پیش ہوں اور وہ اس کا سامنا کریں۔ یہی قانون کا عمل ہوتا ہے۔ آپ کے ساتھ جو ہوا ظاہر موت کی چکی میں رکھا گیا، سارے معاملات ہوئے، مگر اب مسئلہ یہ ہے کہ حالانکہ وہ بھی قانون میں، نیب کے قانون میں اس بات کی بھی اجازت تھی، مگر تھا تو غلط نہ، اور قانون کا غلط استعمال تھا۔ شہباز گل صاحب پاکستان میں موجود ہیں، کچھ غلط کیا ہے تو کارروائی ہو سکتی ہے۔ یہ گرفتار کرنا، پھر گرفتار کر کے ٹارچر کی جو اطلاعات سامنے آ رہی ہیں، پھر ان کی جو حالت سامنے آئی ہے، یہ ہے تو غلط، قانون میں اجازت ہے مگر ہے تو غلط۔ تو یہ آپ کم از کم اپنی پارٹی سے نہیں کہیں گے بھائی کہ مقدمہ آگے بڑھائیے، کیوں کسی کو گرفتار کر کے رکھنا ہے؟ دیکھیں قانون میں کسی ٹارچر کی گنجائش نہیں ہے، یہاں کو جو ہوا ہے وہ سب جانتے ہیں۔ رانا ثناء اللہ پر 15 کلو ہیروئن ڈالی گئی جو سزائے موت جس سے ہوتی ہے۔ جو کچھ ہمارے ساتھ ہوا ہم نے کبھی اس کی شکایت نہیں کی، ہم نے برداشت کیا۔ اب اگر میں کسی ٹارچر کا، نہ ٹارچر کی گنجائش ہے کسی قانون کے اندر، نہ ٹارچر ہونا چاہیے کسی کا بھی۔ تفتیش ہوتی ہے، تفتیش میں آپ کو حقائق کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ آپ اگر انصاف نے کچھ کیا ہے وہ اپنا جواب دے دیں، لکھ کر جواب دے دیں جیسے بھی ہے۔ تو رانا ثناء اللہ صاحب کی ذمہ داری ہے، یہ اسلام آباد کی جو پولیس ہے یہ ان کے جورسڈکشن میں آتی ہے، تو ان کی ذمہ داری ہے کہ اس معاملے کو دیکھیں اور اس کو جو بھی طریقہ کار ہے تفتیش کا اس کے عمل کے اندر رہنا چاہیے، اسے باہر نہیں جانا چاہیے۔ مگر الزامات تو یہ ہے کہ وہ اسلام آباد پولیس سے بھی کوئی لے گیا تھا ان کو، اور وہ اپنے وکلا کو بھی نہیں مل رہے تھے جب شروع میں ان کو گرفتار کیا گیا۔ اس کے بعد جب وہ اڈیالہ گئے تو حالانکہ ہے وہ پنجاب حکومت کی جورسڈکشن، مگر اس کے باوجود انہیں بھی چکی میں ڈال دیا گیا تھا پہلے دن کے لیے۔ ایسا تو نہیں ہے کہ کر کوئی اور رہا ہے، الزام آپ لوگوں پر لگ رہا ہے، اور کل جس طریقے سے آج عمران خان کہتے ہیں کہ رانا ثناء اللہ کی ہماری ذمہ داری نہیں تھی، وہ تو اسٹیبلشمنٹ کا ادارہ ہے NF، اس نے کر دیا۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جو نیب کے کیسز تھے وہ بھی میری ذمہ داری نہیں تھی، فائز عیسیٰ کا جو کیس تھا وہ بھی میری ذمہ داری نہیں تھی۔ آج جیسے وہ جان چھڑاتے ہیں، کل کو آپ بھی جان ہی چھڑا رہے ہوں گے کہ بھائی ہمارا کام نہیں تھا، یہ تو کوئی اور کر رہا تھا۔ نہیں، اگر کسی اور نے کیا تو پھر بیان کر دینا چاہیے کہ ہمارا سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ عمران خان صاحب تو ہر چیز کسی اور پہ ڈالتے ہیں، وہ تو یہ بھی کہیں گے کہ میں حکومت میں کوئی کام نہیں کیا، سارے کو اور کر رہا تھا، معیشت بھی کسی اور نے تباہ کی ہے۔ تو اس وقت تو بڑے ان کے وزیر جو تھے وہ یہاں پریس کانفرنسز کر رہے تھے کہ ہم نے پکڑ لیا رانا ثناء اللہ کے ہیروئن پکڑ لیے، وہ بات بھول گئے ہیں جن باتوں کو انہوں نے خود اسمبلی کے اندر کہا کہ میں نے فلانے کو پکڑ لیا، فلانے کو میں نے گرفتار کر دیا، فلانے پہ میں نے مقدمہ بنا دیا، وہ سب باتیں بھول گئے۔ اب میں پھر گزارش کروں گا، کسی غیر قانونی کام کا میں حامی نہیں، اور نہ میری جماعت ہے اور نہ اس کو ہونا چاہیے، نہ اس حکومت کو کسی غیر قانونی عمل کا حصہ بننا چاہیے۔ میں چاہتا ہوں کہ مرحوم مشاہد اللہ نے ایک تقریر کی تھی، میں ذرا وہ آپ کو سنانا چاہتا ہوں کیونکہ اس کے ایک حصہ تو سچ ثابت ہوا ہے، ایسا لگ رہا ہے جیسے دوسرا حصہ نہیں سچ ثابت ہو رہا ہے۔ سنیے گا بھائی صاحب۔ عمران خان کے جو پرانے باس ہیں نا پرویز مشرف، ان کے دور میں 8 جیلیں کاٹی ہیں، تشدد بھی ہوا ہے میرے پہ، میں سولیٹری میں بھی رہا ہوں، میں اغوا بھی ہوا ہوں۔ آپ ہمیں ڈراتے ہیں، تم ہمیں جیلوں کے دھمکیاں دیتے ہو، ڈالو جیلوں میں، جس مرضی کو ڈالنا ڈالو، لیکن مجھے آپ کے آنسو ابھی سے نظر آ رہے ہیں۔ جس دن آپ کو جیل میں جانا پڑا آپ نے رونا ہے، اور آپ کے آنسو پوچھنے والا کوئی نہیں ہوگا پھر۔
हम में से ही होगा, मैं हूँगा इंशाअल्लाह। ये परवेज रशीद होगा, ये रजा रब्बानी होगा, ये ऐसे लोग, मार खाए हुए लोग किसी को तकलीफ नहीं देते। मार खाए हुए लोग कभी किसी को तकलीफ नहीं देते, उनका काम ही आंसू पोंछना है, वो आंसू निकालते नहीं हैं। अल्लाह मुशाहिदुल्लाह खान साहब को जन्नत नसीब करे। मगर भाई साहब, पहली बात तो जाहिर उन्होंने कहा कि आपका टाइम आएगा, वो बात तो सही साबित हुई, बट आपने कहा था आंसू पूछने वाले में होंगे, वो कह रहे थे। ऐसा लग रहा है कि हुकूमत नहीं है आंसू पूछने वालों में। जो आप लोगों के साथ हुआ उसकी इंतकामी कार्रवाई हो रही है और ये तासुर दिन ब दिन मजबूत हो रहा है। नहीं, बिल्कुल इंतकामी कार्रवाई नहीं है। मेरी प्राइम मिनिस्टर साहब से भी गुजारिश है, राना सनाउल्लाह साहब से भी गुजारिश है कि इस मामले का नोटिस लें। ये हमारी हुकूमत है, इसके अंदर किसी तशद्दुद की गुंजाइश नहीं है, किसी टॉर्चर की गुंजाइश नहीं है। कानून को अपना रास्ता लेना चाहिए। किसी ने कानून तोड़ा है, आप तफ्तीश भी करें, उस अमल को पूरा भी करें जो कानूनी अमल है, लेकिन किसी भी टॉर्चर या तशद्दुद की गुंजाइश कानून के अंदर नहीं है। हमें किसी ऐसे अमल का हिस्सा नहीं बनना चाहिए। ये हमारी जिम्मेदारी है कि इस मामले की तफ्तीश भी करें, इसकी क्लैरिफिकेशन भी अवाम के सामने रखें। अच्छा, मुझे ये भी बताइएगा कि क्या मजीद जो गिरफ्तारियां हैं उसके भी इम्कानात हैं, क्योंकि शुरू में ये इंदिया दिया गया था। फिर आप इसके लिए भी कहेंगे अपनी हुकूमत से कि गिरफ्तारियां, ये इन चीज़ों पर फोकस होता है तो फिर गवर्नेंस से फोकस शिफ्ट हो जाता है। हमने इमरान खान साहब के टाइम में देखा कि ये ना करें, बेहतर है कि डिलीवरी के ऊपर फोकस करें। मैं किसी गिरफ्तारियों का हामी नहीं हूँ। गिरफ्तारियाँ उस वक्त होती हैं जब आप तफ्तीश का हिस्सा ना बने, फिर आपको गिरफ्तार करना पड़ता है। तो इसलिए जो भी किसी के ख़िलाफ़ जो कार्रवाई होती है, अगर वो तफ्तीश का हिस्सा नहीं बनता, अगर वो कोई सबूत नहीं दे सकता कि जो इल्ज़ामात हैं उसके बारे में उसकी क्या राय है, या जो उसके ख़िलाफ़ एविडेंस है उसको वो रिफ्यूट नहीं कर सकता, तो फिर गिरफ्तारी की गुंजाइश बनती है। या आप प्रोसिक्यूशन करें, प्रोसिक्यूशन ना करें। इमरान खान ने इंतकाम में 4 साल गुजारे हैं, प्रोसिक्यूशन में गुजारे हैं, प्रोसिक्यूशन में नहीं। मैं नहीं समझता कि मुस्लिम लीग नून को किसी ऐसे अमल का हिस्सा बनना चाहिए। अच्छा, और आपको फाइनली ये महसूस हो रहा है कि जब अगले इलेक्शन तक आप लोग चीज़ें संभाल लेंगे और आपके पास कोई डिलीवरी का बयानिया होगा? क्योंकि अभी तक तो ज़ाहिर इमरान खान साहब ये कह रहे हैं कि सारी की सारी तबाही हो गई है, इसलिए इस्टेब्लिशमेंट भी देखे और अपने फैसले पर जो बंद कमरों में फैसले किए उस पर नजरसानी करे। आप कॉन्फिडेंट हैं कि चीज़ें अब संभल रही हैं? जी, मैं बिल्कुल कॉन्फिडेंट हूँ कि जहाँ पर इमरान खान ने पाकिस्तान छोड़ा था, जिस तबाही में छोड़ा था, उससे कई गुना इंशाल्लाह बेहतर पाकिस्तान जब इलेक्शन का वक्त आएगा अगस्त 17, 2023 को, उससे कई गुना बेहतर पाकिस्तान इंशाल्लाह होगा। बहुत शुक्रिया। शाहिद खान अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद थे। वो कह रहे हैं कि वो हुकूमत को यही कहेंगे कि गिरफ्तारियाँ इन तमाम चीज़ों के वो खिलाफ हैं, टॉर्चर कतई तौर पर नहीं होना चाहिए। ज़ाहिर है, और ये बहुत ज़्यादा लाजमी है कि अगर कोई बीमार है उसकी बीमारी का मजाक ना उड़ाया जाए, अगर किसी पर टॉर्चर हो रहा है तो उसका मजाक ना उड़ाया जाए। शहबाज गिल साहब मुस्तहिक हैं इस बात के कि उनको जो फेयर तरीके से उनसे निपटा जाए, उनके खिलाफ कोई टॉर्चर ना हो। गिरफ्तारी की ज़रूरत क्या है ये बात नहीं समझ में आती है, और ये वैसे भी मौजूदा हुकूमत भी सीखे, क्योंकि तमाम चीज़ें घूम कर आती हैं और बहुत लंबा टाइम नहीं लगता है घूम के आने में। देखिए इमरान खान साहब, शहबाज गिल साहब खुद क्या कह रहे होते थे, बीमारी का मजाक उड़ाने से लेकर गिरफ्तारियां करने से लेकर, और गिरफ्तार करके सख्त किस्म की जो है वो जेल करने के लिए क्या क्या बयान दिए जाते थे, और आज सब पलट कर आ रहा है। तो पलट कर आने में देर नहीं लगती। खाकान अब्बासी बार बार तकरीरें कर रहे थे कि मुझे जेल में डालो, अगर मैंने कुछ गलत किया तो जेल में डाल दिया हमने उसे। आज सबको ये कहना चाहता हूं कि वापस जाके मैं ये टीवी शीवी तो जेल से निकालूं ना, मैं एयर कंडीशन भी निकालें जेल से। मुझे पता है मरियम बीबी बड़ा शोर मचाएगी, आसिफ जरदारी आपको भी जेल में रखेंगे, ना टीवी होगा ना एयर कंडीशन होगा। बीमारी है ना जिसकी बेसिस पे आप लोगों ने बाहर भेजा था, जो औरतों को होती है बीमारी, और मैं तो तब भी चीखता था कि अभी आई है रिपोर्ट डॉक्टर ब्रोकन हार्ट सिंड्रोम। हाँ, वो डॉक्टर ने लिखा है कि वो बीमारी जो है वो इनको है। असल में डॉक्टर साहब, मैंने तो उस दिन का कह रहा हूँ, लोग मजाक में उड़ा देते हैं। डॉक्टर साहब कह रहे हैं कि इनका दिल टूटा हुआ है, इन्हें दिल लगी करने की जरूरत है, इनको शादी करने की जरूरत है। वो पूरी रिपोर्ट अगर पढ़ें तो वो पूरा एक शादी के लिए केस बनाया हुआ है। तो मुझे लग रहा है कि अब इस रिपोर्ट की बेस के ऊपर शादी की जाएगी, और फिर यहाँ पर बताया, हालांकि उनका हक है शादी करना, अल्लाह उनको मुबारक करे। यहाँ कहा जाएगा ये डॉक्टर के कहने के ऊपर, जैसे डॉक्टर के कहने पे ये सारे काम करते हैं ना, इसका भी पूछेंगे अगर ये जो सारी दास्तान है तो ये किसी न किसी माशी डॉक्टर के कहने पे, और वो डॉक्टर मुझे वो इनके घर का माशी डॉक्टर है, मुंशी है, उसके कहने पर ये सारी लेयर्स जो है ना वो लगाई गई। उस पे
मौजूदा हुकूमत के लिए भी सबक है कि बीमारी का मजाक ना उड़ाएं, गिरफ्तारी के ऊपर कोई फ़ख्र करने की बात नहीं है,